बंद कर दो, कुछ तो हो तुम्हारे पास। हाँ, चंद मौजों की थे मार और फिर मारे गए। उस्मान जामी ने नज़म लिखी, कच्ची मिट्टी में लिथड़े ये मुर्दा बदन, जैसे ओढ़े हों खाक का हो कफन, इन पे थी जिंदगी का हर एक पल कठन, जिंदगी से हर एक काम हारे गए। हुक्मरानी हो या पानी सबके लिए कितना आसान उनको मिटा देना है, चंद मौजों की मार थे सो मारे गए। हुक्मरान मार दे उनको या पानी मार दे, हुक्मरानी हो या पानी है, कोई मार दे। और उधर देखिए कैसे लहरों में बहता है घर, देखिए माँ की आंखों में बहता रहेगा सदा, वो जो बहता हुआ जा रहा है पिसर। देखिए देखिए बाप की आंख से डूबती जान गवाती वो नूरे नजर। छोटे छोटे पुत्र, अब्बा देख रहा है मेरा पुत्र मर गया, वो मर गया। नन्ही सी बेटी मर रही है, पानी में तैर रही, अब्बा आवाजें दे रहा है बच्ची को, रिकॉर्ड किया उसने दूर से, अब्बा आवाजें, बच्ची हाथ नहीं आई, बच्ची मर गई। कितने बच्चों की लाशें, और जमीन ऐसी हो गई कि अपने अपने मुर्दे सारे उन्होंने पानी में उतार दिए, दफन करने के लिए खुश्क जमीन ही नहीं रह गई। फरमाया हम तुम्हें दफन भी होने नहीं देंगे, तुम जितने प्यारों को हम जमीन में इतनी खुश्की नहीं रहने देंगे कि तुम उनमें दफना भी सको, हम जिस सजा देंगे तुम पूरी कौम को। अल्लाह अल्लाह, और मंजर भी है मुंतजिर, देखिए इस तरफ भी जरा एक नजर देखिए, ये जो बक्से बहे जा रहे हैं कहीं इनमें कोई खजाना या दौलत नहीं, चंद जोड़े हैं मुद्दत के जोड़े हुए, उनमें बेटी की शादी के अरमान हैं, उसमें कुछ ख्वाब हैं, लड़के हालात से छीने छपटे हुए, आंख से जिंदगी की बिछाए हुए और छुपाए हुए ख्वाब, जो डरते डरते चुराए गए वक्त की ऊंची शाखों से जो तोड़े हुए हैं। बेटियों के वो जहेज कितनी मुश्किल से जोड़े थे, कहां गए वो सारे जहेज? बक्से बह गए, पेटियां बह गई, सब कुछ बह गया, चारपाइयां बह गई, कोई शय ना रह गई बैठने के लिए, ना सोने के लिए। ऊपर चारपाइयों पे बैठे देख रहे हैं, पानी के अंदर बैठे छतों पे, रोटी नहीं पहुंची। अदनान काका खेल कहते हैं, मौलाना हम गए और एक हद तक हमारी टीम में जा सकी, उसके बाद हम नहीं गए। लोग पुकारते रह गए, राशन खत्म हो चुका। मुझे कहता उसकी नींदें, लोगों की आवाजें सोने नहीं देती कि हम तक हमें भी खाना दो, हम भी भूखे बैठे हैं। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब बुढ़ापे में उठ के चले गए, मुफ्ती तकी उस्मानी, उसको रहम आ गया, उसने सारे देवबंद के मदरसों को कहा उठो, क्यों मदरसे बनाए हुए हैं, ओए मोहतमिमो, अब तुम्हारे अकाउंटों में करोड़ों रुपए जमा जो लोगों की ज़कातें कब काम आएंगी हैं? इन मदरसों के लड़कों को मदरसे बंद कर दे और चले जाए लोगों की खिदमतें करने के लिए। क्यों पढ़ाते, क्या करनी है सरफे नामे पढ़ के, और क्या करना है आपके काफी और जामी पढ़ के, और क्या बुखारी मुस्लिम करेगी जब दुनिया मर रही है। अब यहां आइए, देखते जाइए ये बरसते हुए आसमां के तले, अपनी मंजिल से रस्तों से ना आशना उजड़े लोगों के ठहरे हुए काफले हैं। निगाहें कभी उनकी सुए फलक आसमान को देखते हैं और कभी राह तकते हैं बहुत दूर तक। कभी अल्लाह को कहते हैं कि अल्लाह ऊपर से अगर अजाब ही देना तो रोटी भी भेज दे, अजाब ही देते रहना। और सोचते हैं कोई कारवां आएगा, लाएगा रोटियां और छत भी साथ लाएगा। इनसे कह दीजिए दोस्तों, ऐ मेरे सादा दिल दोस्तों, कोई क्यों आएगा, किस लिए आएगा? यह है बारिश, इलेक्शन का मौसम नहीं, सो नहीं है मसीहा तुम्हारा कोई नहीं, कोई गम खार हमदर्द हमदम नहीं, या तुम्हें देखने वाला कोई नहीं, ना ही जरदारी हाउस की खिड़की कोई, जाती अमरा बनी गाला कोई। इन सारे जरदारी हाउस, जाती अमरा नवाज शरीफ का और बनी गाला की कोई खिड़की इन सलाम जदगान की तरफ नहीं खुलती। उधर दीवारें कर ली इन्होंने बड़ी बड़ी, उस तरफ निगाहें नहीं किसी की उठती है। सिराजुल हक पीटा, उसने हाथ जोड़े, उसने कहा है मैंने इन गरीब लोगों को अपने पेट्रोल पंप के नीचे कुछ देर के लिए बैठने, सुबह चले जाएंगे, जिनके वोटों से तू आया है। इनसे कह दीजिए दोस्तों, ऐ मेरे सादा दिल दोस्तों, कोई क्यों आएगा और किस लिए आएगा कि इलेक्शन का कोई मौसम। इरादा था मेरा उम्रे पर जाने का, सारे पैसे मैंने दे दिए अल्लाह की राह में, नहीं जाना उम्रा, नहीं करना खुदा का घर देखना, देख लिया हमने अल्लाह, तेरे जो तेरी मखलूक के साथ होना था हो गया। जुमा पढ़ाने को दिल नहीं करता। आप लोग बेहिस्सों होंगे, शायद आप खाते पीते होंगे, मेरे में इतनी हिम्मत नहीं है। जोड़े थे मैंने 4 पैसे, मैंने कहा नहीं अब नहीं जाना,
میرے اللہ کی مخلوق ساری ختم ہوگی، میں نے عمرے کیا کر کے دیکھ رہے، کیا دیکھنا، خدا کا گھر دیکھ لیا، اس کا عذاب دیکھ لیا، اس کا گھر دیکھ کے جب بندے نہیں بدلیں گے تو عذاب دیکھ کر ہم کا اس کہ شاید آپ کے دل میں ان کو ورنہ مجھے کیا ضرورت تھی اپنی یہ نیکی بتانے کی، جو لاکھ روپیہ تھا میں نے دے دیا، جوڑ جوڑ کے رکھے، میں نے کہا سب دے دو، کچھ بھی نہیں، بلکہ اتنا کرا تھا کہ جو کپڑے سامان سب باندھ کر دے دو، میں نے کیا کرنی یہ ساری چیزیں، نہ کوئی پھل کھانے کو جی چاہ رہا ہے، نہ کوئی روٹی کھانے کو جی چاہ رہا ہے، کس چیز کو کھائیں؟ لوگ دیکھتے ہیں کہ میں چلتا پھرتا ہوں، میں کیوں بیمار، اسی لیے بیمار ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جب آئے نا مہاجرین بھوکے، حضور نے انصار کو کہا انصار ان کو اپنا بھائی بنا لو، آپ انصار بن جائیں اگر آپ کے بھائیوں پر عذاب آ گیا، کوئی پیسے دے دیں ان کو چار، کوئی آپ کے پاس جمع ہے۔ اللہ نے قرآن نبی نے فرمایا کہ مومن آپس میں ایک دوسرے پر رحمت ہوتے ہیں، شفقت ہوتے ہیں اور پیار کرنے والے ہوتے ہیں، اور ان کے جسم کے ایک حصے کو جب کوئی تکلیف پہنچتی ہے، حضور نے فرمایا سارا جسم، نبی نے فرمایا اسی وقت ہو جاتا ہے بے چین ہو جاتا ہے۔ اخوت اسی کو کہتے ہیں جو چبھے کانٹا کابل میں تو ہندوستان کا ہر پیرو جوان بے تاب ہو جائے۔ افغانستان میں لوگوں کو چوٹ پہنچے، پاکستان میں لوگوں کو چاہیے کس کے، اور قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، فرمایا وہ اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں خواہ انہیں کتنی ہی ضرورت کیوں نہ ہو۔ سورہ حشر میں اللہ نے فرمایا مومن جب ہوتے ہیں، وہ جب آتے ہیں وہ اس طرح نہیں کرتے جس طرح یہ کرتے ہیں۔ تو یہ آپ کس طرف کو امت چلی جا رہی ہے، اور پتہ ہے کیا ہوا ہے اس وقت میں بھی کراچی سے بیکاری سارے اکٹھے ہو کے مختلف علاقوں، ڈاکو بیکاریوں کی شکل میں یہ لوگ جو جا رہے ہیں یہاں سے قافلے لے کے راستے میں کھڑے، ہم بھی جی سلاب زدگان میں سے، ہمیں بھی کچھ دیں۔ باغ کے جلسے میں لوگوں نے وہاں پر ڈاکو پہنچ گئے اور عورتوں کی انہوں نے چوڑیاں تک کاٹنے کے لیے ہاتھ کاٹ لیے تھے۔ اس وقت پورے دنیا کے اندر آپ جا کر دیکھ لیں کہ اس طرح اتنی رپورٹیں آئی ہیں، اتنی یہ میرے پاس پوری کی پوری رپورٹیں پڑی ہیں، وہ کہتے ہیں یہ اس برے وقت میں جب پوری امت کے اوپر 2005 سے بڑھ کر یہ زلزلہ آیا، زلزلے سے بڑھ کر یہ، تو اللہ نے فرمایا ہم نے کھول دیے پھر قوم نوح کی طرح ان کے اوپر دروازے، اور آ گیا پھر ہمارا طوفان، اور ہم نے تنور کو کہا، قرآن مجید میں تنور کے لفظ فرمایا ہم نے تنور کو کہا کہ آگ اگل، پانی اگل اس کے اندر سے، وہاں سے نکالا جہاں سے آگ نکلتی وہاں سے پانی نکال دیا۔ بند یہ سیلاب آپ نہ سمجھے آپ پر نہیں آیا، آپ پر اب آئے گا، ہر شے مہنگی ہو جائے گی، 2-2 ہزار روپے کا چکن ہو جائے گا، دوسرے جانور اللہ نے ویسے بیماری بیچ کے مار دیے، پہلے کرونا آپ نے سمجھے فرمایا اس کو مار دیے، اب دودھ پروڈکٹ ساری بند ہو جائے گی، آپ کے بچے رات کو دودھ کو ترسیں گے، ان کو دودھ نہیں ملے گا، اور اس کے بعد جانور مریں گے، جانوروں کے مرنے کے بعد پھر آپ کے اوپر مہنگائی، سبزیاں ختم، غلے ختم جو زمین سے اگنے تھے ختم، تباہ برباد ہو کے اللہ نے سارا کچھ صفحہ ہستی سے مٹا دیے، صفحہ ہستی۔ عزیزو آپ اپنے پاس جو کچھ ہے اکٹھے کر کے فنڈوں میں جمع کرائیں، یہ 2 ہیں ان کے پاس بھیجیں، ہر ایرے گہرے نتو خیرے کے پاس